दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको एक बूढ़ी माँ और एक जवान बेटे का ऐसा वाकया बताने वाले हैं जिसको सुनकर यकीनन आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे और आप रोने लगेंगे। इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए और माँ की मोहब्बत में आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों तक ये वाकया पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हम जो वाकया आपको यहाँ पर बताने वाले हैं, ये वाकया हैदराबाद के किसी इलाके का बताया जा रहा है। यहाँ पर एक बूढ़ी माँ अपने एक जवान बेटे के साथ रहती थी। उसके शौहर का इंतकाल हो चुका था, यानी कि घर में बूढ़ी माँ और जवान बेटे के अलावा और कोई नहीं था। बेटा गलत लोगों की संगत में आ गया था। बुरे दोस्तों ने इसको गलत रास्ते पर डाल दिया था, जिसकी वजह से वो देर रात तक घर से बाहर रहता था। हर रोज रात को घर लेट आता था, जिसकी वजह से बूढ़ी माँ बहुत परेशान रहती थी। बूढ़ी माँ ने इसको कई बार समझाया कि बेटा, रात को घर जल्दी आ जाया कर, मैं अकेली होती हूँ, मुझे खौफ महसूस होता है, हालात ठीक नहीं हैं, मैं तेरे बारे में सोच सोच कर परेशान रहती हूँ। तू जब तक घर नहीं आता है तब तक मैं खाना नहीं खाती हूँ, मैं सो नहीं पाती हूँ। तू रात को देर ना किया कर और घर जल्दी आ जाया कर। मगर बेटा माँ की बात कहाँ सुनने वाला था। वो तो एक कान से सुनता और दूसरे कान से वापस निकाल देता, यानी कि माँ की बातों का उस पर कोई भी असर नहीं होता था। आपको मालूम है कि अगर बेटे की जगह पर कोई और होता तो चलो ना मानता तो कोई बात नहीं, मगर ये तो इस बूढ़ी माँ का इकलौता बेटा था। इसके सिवाय उसका और कोई नहीं था, इसलिए उसके बगैर कैसे अकेली रह सकती थी, इसके बगैर कैसे खाना खा सकती थी, इसके बगैर कैसे सो सकती थी। मगर बेटे ने माँ की कोई भी बात नहीं मानी और वो ऐसे ही रात को घर लेट आता रहा। एक रात बहुत देर हो चुकी थी, मगर बेटा घर नहीं आया। बेचारी माँ बहुत परेशान हो गई और सोचने लगी कि आज क्या बात हुई होगी जो अब तक घर नहीं आया है। बेचारी बूढ़ी माँ बार बार दरवाजे की तरफ जाती और उसको खोलकर गली की तरफ झांकती, और जब वो नहीं दिखता तो वापस अंदर आ जाती। ऐसे करते करते रात तकरीबन साढ़े बीत चुकी थी। अब सुबह होने वाली थी कि अचानक दरवाजे पर किसी की दस्तक हुई। माँ भागते भागते गई और दरवाजा खोला तो सामने देखा कि बेटा खड़ा हुआ है। माँ ने बेटे को देखकर अल्लाह का शुक्र अदा किया कि देर हो गई तो क्या है, मगर खैर है कि बेटा सही सलामत घर आ गया है। घर के अंदर आने के बाद बेटे ने कहा कि माँ, बहुत जोर की भूख लगी है, रोटी चाहिए, भूख से मर रहा हूँ। इसने घर के अंदर आते ही चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। माँ ने कहा कि अच्छा बेटे, अभी लाती हूँ, मैंने भी अभी तक कुछ नहीं खाया है, मैं भी पूरी रात तेरा इंतजार कर रही थी, लेकिन आज तूने घर आने में इतनी देर क्यों कर दी? तू आज कहाँ चला गया था? मैं तेरे बारे में सोच सोच कर पागल हो चुकी थी। तो बेटे ने कहा कि माँ, मैं दोस्तों के साथ फिल्म देखने के लिए चला गया था, उसके बाद दोस्तों के साथ घूमने निकल गया, इस वजह से लेट हो गया। तो माँ ने कहा कि बेटे, तू कैसे लोगों के साथ हो गया है? उन लोगों ने तुझे गलत रास्ते पर डाल दिया है, इतनी बार तुझे पुलिस भी पकड़ कर ले गई है। मैं लोगों को तेरी वजह से मुंह दिखाने के काबिल नहीं बची हूँ। मोहल्ले वाले सब कहने लगे हैं कि ये देखो उस बदमाश की माँ है। बेटा कुछ तो ख्याल कर मेरा, तेरा बाप तो ऐसा नहीं था और तेरी माँ भी ऐसी नहीं है, फिर तू क्यों ऐसा करता है? दोस्तों, बूढ़ी माँ तो अपने बेटे को प्यार से समझा रही थी, लेकिन उल्टी सीधी फिल्में देखकर और गलत लोगों के साथ में रहकर बेटे का दिमाग खराब हो चुका था। इस वजह से माँ की प्यार भरी बातें उसको कड़वी और जहर बराबर लग रही थी। वो चाह रहा था कि उसको माँ कुछ ना कहे और चुपचाप उसको खाना खिला दे। इसलिए माँ की बातें सुनकर बेटा चीख कर कहने लगा, बस कर, ज्यादा नसीहत मत झाड़ और फालतू की बातें न बता, मुझको भूख लगी है, जल्दी से खाना दे दे वरना। बेटे का रवैया देखकर बूढ़ी माँ बहुत हैरान हो गई और वो सोच भी नहीं सकती थी कि उसका बेटा उससे इस तरह से कभी बात करेगा। तकलीफ के मारे उसका कलेजा फटने लगा। बूढ़ी माँ को गुस्सा आ गया और कहने लगी, वरना क्या क्या कर लेगा? तू तो मुझको डराता है, उस माँ को तू धमका रहा है जिसने तुझे पाल पोस कर इतना बड़ा किया है। शर्म नहीं आती तुझे माँ से इस तरह से बात करते हुए? जा, नहीं देती मैं तुझे खाना, आज भूखा ही सो जा ताकि तुझको पता चले। इतना सुनना था कि बेटा उसी से लाल हो गया। उसने एक जूता उठाया और माँ की तरफ फेंक दिया। गनीमत रही कि वो जूता माँ को नहीं लगा, वरना बूढ़ी माँ वहीं पर मर जाती। बेचारी माँ बहुत डर गई और उठकर भागने लगी। उसने दूसरा जूता उठाया और माँ को मारने के लिए पीछे पीछे दौड़ने लगा। बेचारी माँ भागती भी कहाँ, घर भी बहुत छोटा था। बिल आखिर वो वहां तक पहुंच गया और माँ को जूते मारने लगा। माँ ने बहुत हाथ पैर मारे, मगर वो अपने आप को इस संगदिल बेटे से बचा ना सकी। बेटे के जूते इसके मुंह पर लगने लगे तो बूढ़ी माँ के दिल से आह निकली और कहने लगी, ऐ अल्लाह, ऐसे बेटे से तो अच्छा था तो मुझको बेटा ही ना देता। ये कैसा बेटा है जो अपनी माँ को जूते से मार रहा है?
اے اللہ تو مجھے موت دے دے، اب میں زندہ رہنے کے قابل نہیں بچی ہوں۔ اے میرے مولا، آج جو میرے ساتھ ہوا ہے اس کو میں برداشت نہیں کر سکتی ہوں، مجھے اپنے پاس بلا لے۔ اور اس نے آج اپنی ماں کی توہین کی ہے، اس کو تو دنیا اور آخرت میں برباد کر دے۔ ماں کی زبان سے یہ الفاظ سن کر بیٹا لرز گیا، مگر وہ اب کر بھی کیا سکتا تھا؟ ماں کی زبان سے بد دعا نکل چکی تھی، وہ بہت ڈر چکا تھا۔ اس نے ماں کو وہیں پر چھوڑا اور سونے کے لیے چلا گیا۔ دوستوں، اس کے بعد ماں وہیں پر پڑی رہی اور بیٹا جا کر اپنے بستر پر سو گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد اچانک بیٹے کے پیر میں درد ہونے لگا۔ اس نے سمجھا معمولی درد ہے، ابھی ٹھیک ہو جائے گا، مگر اس کا وہ درد بڑھتا ہی چلا گیا۔ صبح ہوئی تب تک اس کو بہت زور کا درد ہونے لگا تھا، اب اس سے وہ درد برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ اس کے پیر میں سوجن بھی آ چکی تھی۔ وہ اپنے گھر سے نکلا اور بڑی مشکل سے چلتا ہوا ایک ڈاکٹر کے پاس پہنچا۔ ڈاکٹر نے دیکھنے کے بعد کہا کہ کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ تمہارے پیر میں اتنا درد کس وجہ سے ہو رہا ہے۔ پھر وہ وہاں سے کسی بڑے ہاسپٹل میں چلا گیا۔ ڈاکٹر نے اس کے پیر کی ہر جگہ سے جانچ کی، مگر ان کو بھی کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کے پیر کو ہوا کیا ہے۔ اس کا درد سے برا حال ہو رہا تھا اور اس کے پیر میں سوجن بھی لگاتار بڑھتی جا رہی تھی۔ یہ دیکھ کر ڈاکٹروں نے اس کو ایک مشورہ دیا کہ تمہارا پیر اندر سے خراب ہو گیا ہے، اس لیے اس کو نیچے سے تھوڑا کاٹنا پڑے گا، تبھی تمہارا مرض دور ہوگا۔ اس کے بعد اس کا نیچے سے تھوڑا پیر کاٹ دیا گیا، مگر اس کو پھر بھی آرام نہیں آیا، یعنی کہ اس کا درد ویسا ہی رہا، کم نہیں ہوا۔ پھر ڈاکٹروں نے اس کا پیر تھوڑا اور کاٹ دیا، اس کے بعد پھر تھوڑا اور کاٹ دیا۔ ایسے کرتے کرتے اس کا پورا پیر کاٹ دیا گیا۔ اب وہ آدمی بالکل لنگڑا ہو چکا تھا، مگر اس کا پیر ٹھیک نہیں ہوا۔ جہاں سے اس کا پیر کاٹا گیا تھا وہاں پر اس کے پیپ بھر گئی۔ اب دوستوں کے گھر بیٹھے کا علاج چل رہا تھا، ادھر اس کی دکھیاری ماں کا انتقال ہو چکا تھا۔ بیچاری بوڑھی ماں بیٹے کے ہاتھوں سے مار کھانے کے بعد صرف 7 دن ہی جی پائی۔ ان 7 دنوں میں اس نے کچھ بھی نہیں کھایا تھا، بس وہ اس بات کو سوچ سوچ کر روتی رہتی تھی کہ وہ سوچ رہی تھی کہ اس کا بیٹا اس کی خدمت کرے گا، مگر میں نے تو اس بڑھاپے میں اپنے ہی بیٹے کے ہاتھوں سے جوتے کھائے ہیں، اب مجھے ایسے بیٹے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ بس یہی کہتے کہتے وہ مر گئی۔ ماں کے مرنے کے بعد بیٹے کی حالت بہت زیادہ خراب ہو گئی۔ اس کی شادی ہوئی تو تھوڑے دنوں کے بعد اس کی بیوی اس کو چھوڑ کر چلی گئی۔ بچے ہوئی تو وہ بھی اس کے قریب نہ آتی۔ اس کی جائیداد پر بیٹوں نے قبضہ کر لیا تھا۔ ایک دکان تھی وہ بھی چلی گئی۔ اب اس کے پاس کچھ بھی نہیں بچا تھا، اس کے پاس کھانے پینے کے پیسے بھی نہیں رہے، تو اس نے بھیک مانگنا شروع کر دیا اور ایک راستے پر بیٹھ کر بھیک مانگنے لگا، مگر لوگ اس کے قریب بھی نہیں آتے، دور سے ہی اس کی طرف روٹی پھینک دیتے، جیسے کسی کتے کی طرف روٹی پھینکی جاتی ہے۔ لوگ اس کو دیکھ کر کہتے کہ یہ وہی کمبخت لعنتی انسان ہے جس نے اپنی ماں کو جوتے لگائے تھے۔ دوستوں، وہ انسان لوگوں کے لیے ایک عبرت بن چکا تھا۔ وہ راستے پر بیٹھا رہتا اور اس کے پیر کے زخم سے پیپ بہتی رہتی، اس پر مکھیاں بھنبھناتی رہتی، جس کی وجہ سے وہ درد سے کراتا رہتا، مگر کوئی بھی اس کی اور دھیان تک نہیں دیتا۔ راستے پر بیٹھے بیٹھے بھیک مانگتے ہوئے اس کو 4 سال کا وقت بیت گیا۔ ایک دن حیدرآباد میں ایک بہت بڑے بزرگ آئے جن کا نام مولانا عبدالشکر الدین تھا۔ مولانا دین پوری رحمت اللہ علیہ ایک بہت ہی نیک دل انسان اور ایک اچھے تقریر کرنے والے انسان تھے۔ انہوں نے حیدرآباد میں تقریر کی۔ اس کے بعد وہ کچھ لوگوں کے ساتھ واپس آ رہے تھے کہ راستے میں انہیں ایک آدمی ملا۔ وہ ایک چارپائی پر بیٹھا ہوا تھا اور درد سے کرا رہا تھا۔ اس کے چہرے کا رنگ پیلا پڑا ہوا تھا، اس کے دانت میلے کچیلے تھے اور وہ بہت پریشان نظر آ رہا تھا۔ مولانا اس کے پاس سے گزرے تو اس آدمی نے بڑی دردناک آواز میں کہا، مولانا صاحب آپ ادھر تشریف لائیں، آپ مجھے عبرت سے دیکھیں، میں ایک شیر تھا، یہ مکان دکان سب کچھ میرا تھا، لیکن آج میں اس حالت میں بھیک مانگ رہا ہوں۔ تو اس کے بعد اس نے اپنا سارا واقعہ مولانا صاحب سے سنا دیا۔ یہ واقعہ سننے کے بعد اس نے ایک بہت زور کی چیخ ماری اور وہیں پر زمین پر گر پڑا، پھر اٹھا اور کہنے لگا، حضرت یہ تو اس دنیا کی ذلت ہے، پتہ نہیں میرے ساتھ آخرت میں کیا ہوگا۔ دوستوں، اس کے بعد اس شخص نے اتنا کہا اور پھر وہ زمین پر گر پڑا۔ اس کے بعد اس نے اپنی آنکھیں نہیں کھولی اور یہی کہتا رہا، مولانا صاحب میرے ناراض رب کو مجھ سے راضی کرا دیجئے، جس سے ماں ناراض ہوتی ہے اس سے اللہ بھی ناراض ہو جاتا ہے۔ آج میں ماں کی بد دعا کی وجہ سے اجڑ کر رہ گیا ہوں، میری یہ دنیا برباد ہو گئی ہے، میری زندگی میں اندھیرا چھا گیا ہے، ماں کی ایک بد دعا نے مجھ کو برباد کر کے رکھ دیا ہے۔ اتنا کہتے کہتے اس لعنتی بیٹے کی آنکھیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے